बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्ज़ा। क्या हाल है हुजूर, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं, दुआ करता हूं आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो, तंदुरुस्त हो। और ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। सना यूसुफ 17 साल की टिकटॉकर अपने कातिल उमर हयात से पिछले 6 महीने से व्हाट्सएप के जरिए राब्ते में थी। दोनों के दरमियान व्हाट्सएप के मैसेजेस का तबादला होता रहा। इनकी व्हाट्सएप चैट निकलकर सामने आई है। जिस दिन सना यूसुफ को बेदर्दी के साथ कत्ल किया गया था, क्यों उमर हयात उसके घर के अंदर मौजूद था और क्यों उसका मोबाइल लेके वो भागा, सिर्फ मोबाइल लेके क्यों भागा, उसने कुछ इंकशाफात पुलिस की कस्टडी में किए हैं, उस पर भी बात करेंगे। और जो व्हाट्सएप चैट निकलकर सामने आई है, उसने तो इस वाक़े को एक नया रुख दे दिया है। दोनों एक दूसरे से 6 महीने से राब्ते में थे। उमर हयात ने टिकटॉक पर मैसेज भेजा था सना यूसुफ को और वहाँ से इनकी गुफ्तशनीद का, बातचीत का आगाज़ हुआ था। इसने अपनी दोस्ती का इज़हार किया था, मोहब्बत का इज़हार किया था और उसके बाद सना यूसुफ ने खुद ने इसको अपना व्हाट्सएप नंबर दिया था। बर्थडे के दिन सना यूसुफ ने खुद इसको कहा था कि जनाब आए मिलते हैं, मुलाकात करते हैं, लेकिन अपने घर वालों की मौजूदगी की वजह से, वालिदैन की मौजूदगी की वजह से, दूसरे लोगों की वजह से ये इससे मुलाकात करने से कासिर रही। कोई 18 से 20 मिस कॉल्स, बल्कि फिर भी मैं एक वक्त की आपको बता रहा हूँ, पूरे दिन की शायद 50-55 मिस कॉल्स हैं। पूरे दिन उमर हयात इसको मिस कॉल करता रहा, लेकिन इसने कॉल नहीं उठाई। और सबसे हैरतअंगेज बात यह है कि जिस दिन इसका बर्थडे था, उसी दिन होटल 5 स्टार होटल के अंदर एक कमरा बुक करवाया गया था, फॉर्च्यूनर गाड़ी बुक करवाई गई थी। और ऑब्वियसली इसने खुद से नहीं की थी, दोनों ने मिलकर ही सारा मामला तय किया था। लेकिन उमर हयात को यह शक हुआ कि भाई ये मुझसे तो राब्ते में है, लेकिन मुझसे मेरे साथ 6 और लोगों से राब्ते में है। आपको पता होता है जब इस तरह के मामला चल रहे होते हैं ना, तो आप बर्थडे के दिन अगर नहीं मिलते हैं तो सामने वाले के जहन में शक्कों को शुबात आ जाते हैं कि बर्थडे के दिन ये किसी और से मिल रहा है, यानी एक धोखा देने का एलिमेंट आ जाता है। अब मैं आपके सामने तमाम हकायक जो व्हाट्सएप चैट्स की रोशनी में निकल कर सामने आया ना, इसके बयानात की रोशनी में निकल कर सामने आया, जिसको पकड़ा गया है, वो एक एक करके आपको सामने रखता हूं। और क्यों ये इसका मोबाइल लेके भागा था, इसको पकड़ा कैसे गया, पुलिस ने किस तरीके से इसको पकड़ा है, आज आपके सामने सारी चीजें रखूंगा। लेकिन आप पर मुनसर है जनाब, एक होती है खबर, एक होती है ख्वाहिश। मैं इस चीज़ का हामी हूं कि जो बेदर्दी के साथ कत्ल हुआ होता है उसको इल्ज़ाम नहीं धरना चाहिए। विक्टिम ब्लेमिंग मैं नहीं करता और ना करना पसंद करता हूं, लेकिन हकाइक हैं वो आपके सामने रखना बड़ा ज़रूरी होता है। अब आप एक मनगढ़ंत स्टोरी अपने जहन में बना लें और उसको सच समझते रहें, वो एक अलग मामला है। लेकिन हकाइक अगर जानने हैं, बात आपने करनी है, सच आपने सुनना है, तो हो सकता है कि वो शायद आपको बुरा भी लग सके। सना यूसुफ जिस घर के अंदर थी, इसके कातिल को कैसे पता चला कि इस घर के अंदर थी? ठीक है, दोनों के दरमियान व्हाट्सएप चैट्स क्यों होती रही? अगर ये इसको तंग कर रहा था, इसकी कज़न ने ये बयान क्यों दिया कि भाई कोई रिश्तेदार नहीं था, कोई ऐसा मामला नहीं था, ये चोरी और डकैती का मामला था, उसका मोबाइल लेके भाग गया। ये आप बयान सुनिए, क्यों उनकी वालिदा ने इतनी कच्ची एफआईआर दर्ज कराई थी, क्योंकि उस वक्त शायद इसका अंदाजा नहीं था कि मामला इतना बढ़ जाएगा। क्यों अपनी बेटी की कत्ल की उन्होंने इतनी कच्ची किस्म की एफआईआर दर्ज कराई थी? अब मैं आपको सारी चीजें बताता हूं। जनाब उमर हयात काका के नाम से इन्होंने सोशल मीडिया पर अकाउंट बनाए हुए। 6 महीने पहले ये सना यूसुफ को टिकटॉक पर मैसेज करते हैं, बातचीत का सिलसिला शुरू होता है। सना यूसुफ इनको अपना व्हाट्सएप नंबर दे देती है, दोनों व्हाट्सएप पर आ जाते हैं, बातचीत चल रही होती है, बातचीत हो रही होती है। बर्थडे के दिन मुलाकात का एक प्लान बनता है कि जनाब बर्थडे के दिन मुलाकात करेंगे, इस्लामाबाद में हूँ, इस घर के अंदर हूँ, तुम आ जाना, मुलाकात कर लेंगे। ये सारी बातचीत होती थी। ये पैदल बस में बैठ के, मतलब ये गाड़ी में नहीं गया था, ये बस में बैठ के इस्लामाबाद पहुंचा। वहां पर इसने फॉर्च्यूनर गाड़ी बुक करा ली। अब जब बुक कराई उसकी पेमेंट भी नहीं की गई, लेकिन इब्तदाई जो पैसे दिए जाते हैं, आपका शनाख्ती गाड़ी, तमाम चीज़ें तहकीकात में निकल कर सामने आ रही हैं। फॉर्च्यूनर गाड़ी बुक करा दी। उसी दिन 5 स्टार होटल के अंदर एक कमरा भी बुक करा लिया गया था। वल्लाह आलम इनका क्या प्रोग्राम था, क्या चीज़ें थी, लेकिन इन्होंने बुक करवा लिया था। अब मुझे एक बात का जवाब दीजिए कि अगर एक फ़ैन आपसे मिलने के लिए आ रहा है, वो आपके लिए ये क्यों कराएगा आपकी मर्ज़ी के बगैर? क्यों कराएगा ऐसा? लेकिन जिस दिन इसका बर्थडे था, उस दिन इन्होंने इसके कॉल्स पिक नहीं किए, कॉल को रिस्पॉन्ड नहीं किया। सुबह से लेके शाम हो गई, लेकिन किसी किस्म का कोई कॉल का रिस्पॉन्स नहीं हुआ। शाम में एक कॉल की जाती है या मैसेज किया जाता है कि यार घर वाले काफ़ी ज़्यादा मसरूफ़ थे, घर वाले सारे काफ़ी ज़्यादा इधर-उधर थे, मैं तुम्हें मिल नहीं सकती थी, तुम्हें बुला नहीं सकती थी, तुम्हारे साथ जा नहीं सकती थी। इसके ज़हन में ये आया कि नहीं, कि जनाब ये मामला कुछ और है, वालिदैन का मामला नहीं है। बर्थडे का प्लान काफ़ी पहले का बनाया गया था, लेकिन ऑब्वियसली जब आप बर्थडे पे नहीं मिलते हो इस तरह के रिलेशन के दौरान, तो आपके जहन में, दूसरे के जहन में ये ख्याल आता है कि आपका किसी और के साथ भी कोई इसी तरह का, किसी और तरह का, मतलब आपका रिलेशनशिप है। अब ये गुस्से में पागल हो जाता है,
اسلحہ لے کر آتا ہے، ٹھیک ہے، اگلے دن یہ صبح پہنچ جاتا ہے، گیٹ پر بحث ہوتی ہے، ان کی باقاعدہ ریکارڈنگ ہوئی کہ اب بس بہت ہو گیا، اب تم جاؤ یہاں سے۔ ان دونوں کے درمیان بحث ہو رہی تھی۔ ایک چیز کو سمجھیے، ایک ریلیشن شپ میں ایک بندہ کہہ رہا ہے بھائی تم تو انوالو تھی، سامنے والا کہہ رہا ہے بس ابھی فی الحال تم جاؤ، بعد میں بات کریں گے، اور یہ بڑی کامن سچویشن ہے کسی بھی ریلیشن شپ کے اندر۔ اس کے بعد ہوتا ہی ہے کہ خیر اس کو گھر میں اندر بلا لیتی ہے، یہ اس سے اس کا موبائل مانگتا ہے صرف اس کو چیک کرنے کے لیے کہ برتھ ڈے کے دن کیا یہ کسی سے ملنے کے لیے گئی تھی، کیا اس سے کوئی اور رابطے میں ہے، کیا یہ کسی کے ساتھ کسی اور طریقے سے رابطے میں جس طرح سے مجھ سے رابطے میں۔ اس نے اپنا فون نہیں دیا، اس کو غصہ آیا، اس نے موبائل اپنے اسلحہ نکالا اور اس کے بعد اس کو گولی مار دی۔ اس کا موبائل لے کے وہ بھاگا ہے۔ موبائل لے کے اس لیے بھاگا کیونکہ اس کی انا جاگ گئی تھی، جس کو میں انا نہیں تصور کرتا، یہ ایک جہالت ہے۔ خیر آگے بڑھتے ہیں، میں کوئی سخت لفظ بول دوں گا، بہنیں مائیں سب میری ویڈیو دیکھ رہی ہوتی ہے۔ یہ اس کا موبائل لے کے بھاگتا ہے۔ اب پولیس کو اس کی تلاش ہوتی ہے۔ یہ موبائل عمر حیات لے کے بھاگ چکا ہوتا ہے، یہ موبائل باقاعدہ طور پر چیک کرا ہوتا ہے، موبائل آن ہوتا ہے، موبائل کی ساری چیزیں چیک کرا ہوتا ہے۔ اب اس کے پاس سے جو موبائل میں ثنا یوسف کے موبائل میں جو میسیجز اور کالز آئی ہوئی تھی، پولیس نے وہاں سے اس کا ڈیٹا نکالنا شروع کیا۔ پتہ چلا ایک ہی دن میں کوئی 50-55 قسم کی مس کالز آئی ہوئی ہیں، 50-55 بار مس کالز آئی ہوئی ہیں۔ اس نمبر کو ٹریس کرتے ہیں، ثنا یوسف کو ٹریس کرتے ہیں، دونوں میچ کر جاتے ہیں، دونوں کی لوکیشن میچ کر جاتی ہے، وہاں پر جاتے ہیں، اس کو اٹھا کے لے آتے ہیں۔ پھر یہ طوطے کی طرح بولنا شروع کرتا ہے کہ بھائی ہمارا تو ملنے کا پلان تھا، ہم نے گاڑی بک کرائی ہوئی تھی، ہم نے ہوٹل بک کروایا تھا، یہ تمام چیزیں تھیں۔ اب ایک فین ملنے کے لیے جا رہا ہے سمجھ میں آتا ہے، لیکن فین گاڑی بک کروا رہا ہے، فین آپ کے لیے ہوٹل بک کروا رہا ہے۔ آنیسٹلی مجھے یہ بات سیریسلی سمجھ نہیں آتی ہے کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے۔ پھر جو 6 مہینے کی واٹس ایپ چیٹس ہیں وہ کس چیز کی متقاضی ہیں، آپ نے خود اپنا واٹس ایپ کیوں دیا، نمبر کیوں دیا، یہ بہت سارے سوالات ہیں۔ ایک نمبر نکالنا ہوتا ہے، ایک نمبر دینا ہوتا ہے، پھر آپ نے ہی تو دروازہ کھولا نا، آپ نے ہی اس کو ایک ان نون بندے کے لیے جو اپنے آپ کو فین بتا رہا ہے، آپ اس کے لیے دروازہ کیسے کھولو گے؟ سوال یہ بنتا ہے۔ میں کسی بھی طور پر یہ بات نہیں کہہ رہا کہ جو یہ عمل ہوا ہے یہ برا نہیں ہوا ہے، یہ بہت شدید برا ہوا ہے۔ قتل کرنے کا جواز کسی کے پاس نہیں ہونا چاہیے، قتل کرنے کا ریزن کچھ بھی نہیں ہونا چاہیے، مطلب کوئی بھی ریزن اتنا بڑا نہیں ہو سکتا کہ جناب آپ کسی کو قتل کر دیں، اللہ معاف کرے۔ کبھی بھی قانون اپنے ہاتھ میں نہیں لینا چاہیے، لیکن جس علاقے سے ان کا تعلق ہے وہاں پر یہ والی جو چیزیں ہوتی ہیں نا، یہ عزت نفس پر آ جاتی ہیں۔ کہتے ہیں نا یار جہالت بڑی کامن ہے، جہالت سب سے بڑی بیماری ہے دنیا میں۔ آپ 4 کتابیں پڑھنے کے بعد بھی آپ جہالت سے باہر نہیں نکلتے ہیں۔ تو یہ سارا معاملہ تھا، اصل حقیقت جو ہے نا وہ ان کے درمیان جو معاملات تھے وہ یہ نکل کر سامنے آئیے۔ بہت سارے سوالات تھے۔ ایک تو پہلا کہ بھائی لڑکی کی لوکیشن لڑکے کو کیسے پتہ چلی، لڑکے نے گاڑی کیوں بک کرائی، ہوٹل کیوں بک کرایا، واٹس ایپ چیٹس کیوں ہیں، دونوں نے ملاقاتیں کیوں ہو رہی تھیں۔ پہلی بات یہ کہ بھائی لڑکی نے دروازہ کیوں کھولا، ایک بندہ آپ کو تنگ کرنے کے لیے آپ کے گیٹ پہ کھڑا ہوا ہے، سوچیے، اپنے پہ رکھ کے سوچیے، کیا آپ دروازہ کھولیں گے اس کے لیے یا پولیس کو کال کریں گے؟ پولیس کو کال کیوں نہیں کی گئی؟ ایک شخص جو آپ کے دروازے پر شور مچا رہا تھا، بحث کر رہا تھا، شور شرابہ کر رہا تھا، اس کے لیے آپ نے پولیس کو کال کیوں نہیں کی؟ آپ نے دروازہ کھول کے اس کو اندر کیوں بلایا؟ یہ وہ سوالات ہیں جس کے جوابات آپ کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ خیال رکھیے گا اپنا، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔